बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और मैंने आपसे कहा था कि आज सारा दिन में इतलात आती रहेंगी और अब नई इतलात जो है, अब से कुछ देर पहले ईरान ने एक अमरीकी जहाज़ को गिरा लिया है। जी हाँ, बिल्कुल एक ऐसा UAV जिसमें मिसाइल्स और बॉम्ब्स थे, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल ये जहाज़ था जिसको ईरान ने गिरा लिया है। ईरान की पर हमलावर होने के लिए ये जहाज़ जो है उड़ा था और उड़ने के बाद इसको जो है आपने हरमज़ में गुजारा गया। ईरानी पासदानी इनकलाब ने इसको गिराने की तस्दीक कर दी है। ये MQ-9 ड्रोन है जी, जिसमें मिसाइल्स और बॉम्ब्स और मल्टीविजन कैमरे हैं। ये स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का जदीद तरीन जो है ड्रोन है और इस ड्रोन को गिराने का दावा जो है पासदानी इनकलाब ने कहा है। उन्होंने कहा है कि बोशहर की फ़ज़ा में इसको उन्होंने ये कहा है कि ड्रोन जाम काउंटी बोशहर सूबे की फ़ज़ा में तबाह किया गया है। सेंटकॉम ने अभी तक इस दावे की तस्दीक नहीं की है, लेकिन इसके बाद जो है ख़तरे की घंटियाँ मुख्तलिफ़ जगहों पर बजाई जा रही हैं, क्योंकि ये ड्रोन जो है इंतहाई कीमती है। 50,000 फुट की बुलंदी तक उड़ सकता है। स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल ड्रोन है। हमलावर होने के लिए बुशहर में आया था और बुशहर वो जगह है जहाँ पर ईरानी न्यूक्लियर पावर प्लांट है। बुशहर के अंदर इनका न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है और इनके इसी शहर के मज़ाफ़ात में ईरान के मिसाइल सिटी को भी बनाया गया है। यहाँ पर ये दो हसास चीज़ें हैं जिस पर हमलावर होने के लिए ये ड्रोन आया था, जिसको जो है तबाह कर दिया है। पासदानी इनकलाब ने कहा है कि दुश्मन अपने मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होगा। एक बड़ी कामयाबी जो है पासदानी इनकलाब ने हासिल की। और कल मैंने आपको बताया था कि पासदानी इनकलाब ने जो नया सिस्टम जो है वो कर दिया है, जो कि एयर डिफेंस सिस्टम है और ये HQ-9 और S-400 का एक कॉम्बो है, जिसके ज़रिए अब कोई ड्रोन और जहाज़ जो है वो ईरान की तरफ नहीं आएगा। जहाँ पर ये सिस्टम एक्टिव होगा वहाँ पर आने वाला जहाज़ और ड्रोन जो है वो चाहे जितनी मर्ज़ी बुलंदी पर हो उसको गिरा लिया जाएगा। इसमें रशियन मिसाइल्स को इस्तेमाल किया गया है और जो उसकी इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर के लिए जो रडार्स हैं और जो उसकी बाकी आलात हैं वो चाइना से लिए गए हैं। और उसके बाद 373 के नाम से एक नया जो है सिस्टम जो है वो एयर डिफेंस का इंट्रोड्यूस कराया गया। कल ही मैंने आपको खबर दी थी कि अब ये ड्रोन्स ना समंदर में यानी आपने हरमज़ पर नहीं उड़ सकेंगे और ना ही ये ज़मीन पर आ सकेंगे। तो अब जाम काउंटी में आप देख लें, जहाँ पर बुशहर है, सूबा बुशहर है, उसमें हमलावर होने के लिए ड्रोन आया था, जिस पर मिसाइल्स और बॉम्ब्स जो थे, लेकिन उसको उसकी फ़ज़ा में ही तबाह कर दिया गया। तो एयर डिफेंस सिस्टम पासदानी इनकलाब का पूरी तरह से एक्टिव है। आज जंग सारा दिन में जो है मुख्तलिफ रूप दिखाएगी। ये कहा जा रहा था कि सेंटकॉम ने कहा था कि हमने अपने मकासद हासिल कर लिए, हमने अपना काम मुकम्मल कर लिया, अब हम हमला नहीं करेंगे। लेकिन इसके बावजूद मक्कार अमेरिका ने एक ड्रोन जो है वो ईरानी फ़िज़ा में भेजा ताकि बुशहर में मौजूद न्यूक्लियर या उनके मिसाइल सिटी पर हमलावर होया जा सके। पायलट समेत जहाज़ भेजने की अब ये गलती नहीं करेंगे। पहले उन्होंने की थी तो पायलट ढूंढते रहे थे, आपको याद है ना, और फिर कहा कि भूसे में से सुई ढूंढी है हमने। अब इनके पास यही एक तरीका रह गया है कि UAVs के ज़रिए जो है ईरान पर हमला करें, ताकि अगर तबाह भी हो तो पायलट जो है वो उसमें ना हो। अनमैन्ड व्हीकल्स हैं, ये अगर तबाह हो भी जाएँ तो कुछ नहीं है, लेकिन MQ-9 एक महंगा व्हीकल है। इस वक्त तक का जदीद तरीन ड्रोन अगर किसी को कहा जाता है यही है, और ये पहली मरतबा नहीं गिराया गया है, बारहा गिराया गया है। इससे पहले आपने हरमज़ पर भी एक MQ-9 जो है गिराया जा चुका है और उसकी फुटेजेस जो हैं वो अल जज़ीरा समेत बहुत सारे अदारों ने जारी भी की थी, जिसका मलबा उठाकर ईरानी पासदारान जो है कश्ती में रखते हुए उसको वापस साहिल की तरफ लेके आ रहे थे। ये एक बड़ी कामयाबी थी। ये इतनी ही बड़ी कामयाबी है जितनी F-35 को गिरानी जितनी है, क्योंकि इसकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी बिल्कुल F-35 की तरह की ही है। रडार्स में या रडार्स क्रॉस सेक्शन में ये बिल्कुल एक छोटे सी मक्खी के तौर पर नज़र आता है, लेकिन असल में एक बड़ा जहाज़ होता है जो मिसाइल्स और बॉम्ब्स जो है अपने पेट में छुपाए होता है। और ये सर्वेलेंस भी करता है, इतलात भी देता है, सैटेलाइट्स गाइडेड होता है, सैटेलाइट से इसको गाइड किया जा सकता है। लेकिन ईरान ने अपने नए एयर डिफेंस सिस्टम 373 से इसको तबाह बर्बाद
کر دیا ہے۔ اب یہ جو ہے ایک اور جنگ جو ہے شروع ہے۔ سینٹ کوم نے یہ کہہ کر کے حملے بند کر دیے، اس ڈرون کو بجوایا۔ اب اسے کچھ دیر پہلے ایرانی پاسداران نے اس ڈرون کو گرانے کا دعویٰ کیا ہے۔ اس کی تصاویر اور اس کی جو باقی معلومات ہیں وہ آتی رہیں گی۔ یہ اکیلا نہیں آیا ہوگا، اور بھی ڈرونز ہوں گے یا اور بھی جہاز اس کے ساتھ شامل ہوں گے، لیکن اب وہ بھاگنے پر مجبور ہو چکے ہوں گے، کیونکہ ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ پوری طرح سے ان علاقوں میں جو کہ حساس ترین علاقے ہیں، جیسے اصفہان ہے، وہ شہر ہے، تہران ہے، سمرقند ہے، یہ وہ علاقے ہیں جہاں پر ان کے نیوکلیئر سائٹس ہیں یا میزائل سٹیز ہیں، ان کو نقصان نہ پہنچا سکیں، اس لیے وہاں پر یہ سسٹمز انسٹال کیے گئے ہیں۔ کشم یا بندر عباس اور سرک کے علاقوں میں کیا یہ سسٹم ایکٹیو ہیں، یہ مجھے ابھی پتہ نہیں ہے، لیکن یہ سسٹم آہستہ آہستہ تمام علاقوں میں ایکٹیو کر دی جائیں گے، کیونکہ ایران کا اپنا بنایا ہوا سسٹم ہے، یہ کہیں سے باہر سے اسے امپورٹ نہیں کرنا پڑنا ہے، نہ ہی کوئی اسے دے گا۔ اس روس اور چین کی مدد دونوں اس میں شامل ہیں، یعنی دونوں کی ٹیکنالوجی کا ملاپ کر کے اس نے یہ ایئر ڈیفنس سسٹم بنایا تھا، جس نے کل اپاچی ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو گرانے میں شہیدانہ ڈرون کی مدد کی، اور آج ایک اور امریکن ڈرون جو کہ MQ-9 ہے اس کو گرا دیا ہے۔ یہ بڑی خبر تھی۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہ جنگ کی تازہ ترین صورتحال بھی سامنے آئی۔ میں نے کہا آپ تک یہ اطلاع پہنچائی جائے کہ آنے والے دنوں میں یہ جنگ مزید پھیل سکتی ہے۔ آپ نے حماس کو مکمل طور پر بند کر دیا ہے، ایران نے تمام جہازوں کو روک دیا گیا ہے۔ آنے والے دنوں میں پیٹرول کی قیمتیں بھی جو ہیں وہ اوپر جا سکتی ہیں، اور اگر حوثیز نے باب مندب والی سائڈ یا بحیرہ احمر والی سائڈ بھی بند کر دی، جو ابھی اسرائیل کے لیے صرف بند کی گئی ہے، باقی جہاز رانی جو ہے اس سائڈ سے ہو رہی ہے، اگر وہاں سے حوثیز نے اس کی بندش بھی کر دی تو دنیا ایک نئے ڈیڈ لاک میں داخل ہو جائے گی۔ نہ صرف دنیا بلکہ یورپ کے بہت سارے ممالک جو ہیں وہ شاید زیادہ پریشانی میں شامل ہوں، کیونکہ ان کی زیادہ تر ٹریڈ جو ہے اسی بحیرہ احمر کے روٹ سے، یعنی نہر سویز اور بحیرہ احمر کے روٹ سے ہی کی آتی ہے اور جاتی ہے۔ لیکن اگر یہ روک دی گئی تو یورپ میں بھی جو ہے مہنگائی بہت اوپر چلی جائے گی۔ ان کے پاس ہی پٹرول ختم ہوگا۔ پہلے ہی یہ رشیا سے پٹرول لینے سے انکاری تھے، یعنی آئل لینے سے انکاری ہیں۔ اس کے بعد یہی ایک راستہ ہے جو پورے یورپ کو چلانے کے لیے آئل فراہم کر رہا تھا۔ حوثیز نے کل ہی کہا تھا کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو ہم اس کا جواب باب مندب کی بندش سے دیں گے۔ اسرائیل کے لیے تو انہوں نے جہاز رانی بند کر دی تھی۔ آج حملہ ہو چکا کشم، سڑک اور بندر عباس پر، اور اب بوشہر کے اوپر بھی ایک ڈرون جو ہے اس کو پاسداران انقلاب نے گرا لیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حملے ہو گئے تو آج کسی وقت حوثیز باب مندب کی بندش کا اعلان کر سکتے ہیں۔ آپ نے حماس پہلے سے بند ہے، یہ دوسرا سمندری راستہ بھی اگر بند ہو گیا تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ مہنگائی اور انفلیشن جو ہے وہ کہاں تک جائے گا۔ اس سارے کا ذمہ دار امریکہ ہے، اسرائیل ہے، جو کہ اسرائیل کے کہنے پر امریکہ 12,000 کلومیٹر دور آ کر ایران پر حملہ آور ہوا ہے۔ ایران نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ جو خلیج فارس ہے یہ عمان اور ایران کی مشترکہ جگہ ہے یا سمندر ہے، یہ بین الاقوامی سمندر ہرگز نہیں ہے، یہ بالکل خلیج ہے جس کی ایک طرف عمان ہے ایک طرف ایران ہے۔ امریکہ اس میں پھنس چکا ہے، امریکہ کو یہاں سے جانا ہوگا، نہیں تو امریکہ کو ڈوبنا ہوگا جیسے اس کا MQ-9 ڈوبا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔